अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू रब्बि शरह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बना ज़िदना इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़िहना फ़िद्दीन अल्लाहुम्मा अरिनल हक़्क़ हक़्क़न वरज़ुक़ना इत्तिबाअहू व अरिनल बातिला बातिलन वरज़ुक़ना इज्तिनाबा। आयत नंबर 154 सूरतुल अल आराफ तक हम पढ़ चुके। आगे जाने से पहले हम पिछली आयत का रिकैप कर लेते हैं। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इन्नल्लज़ीना इत्तख़ज़ुल इज्ला सनायालुहुम ग़ज़बुम मिर रब्बिहिम व ज़िल्लतुन फ़िल हयातिद दुनिया व कज़ालिका नज्ज़िल मुफ़्तरीन। अल्लाह ताला ने फरमाया, जिन लोगों ने बछड़े को इलाह बनाया था, इन पर ज़रूर इनके परवरदिगार का गज़ब नाजिल होगा और वो इस दुनिया की ज़िंदगी में रुस्वा होंगे, और अल्लाह पर झूठ गढ़ने वालों को हम ऐसे ही सज़ा देते हैं। जैसे कि हमने पढ़ा था कि मूसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने कोहे तूर पर बुलवाया, तो और वो हारून अलैहिस्सलाम के सरबराही में अपनी कौम को छोड़कर गए, और पीछे उनकी कौम ने जो है वो जादूगर सामरी के ज़रिए अपने ज़ेवरात को पिघलवा कर एक बछड़ा बना लिया और उस बछड़े को पूजने लगे। तो ये उसके हवाले से अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने वईद नाजिल की है कि जिन लोगों ने वे बछड़े को इलाह बनाया, इन पर ज़रूर इनके परवरदिगार की तरफ से गज़ब नाजिल होगा और वो इस दुनिया की ज़िंदगी में भी रुस्वा होंगे, और अल्लाह पर झूठ गढ़ने वालों को हम ऐसी ही सज़ा देते हैं। और जिन लोगों ने बुरे अमल किए फिर इसके बाद तौबा कर ली और ईमान ले आए, तो इसके बाद तेरा परवरदिगार यकीनन बख्शने वाला और रहम करने वाला है। इससे क्या पता चलता है कि अगर इंसान शिर्क में भी मुब्तला रहा हो और उसने शिर्क से सच्ची तौबा करके नेक अमाल शुरू कर दिए हों, तो अल्लाह ताला शिर्क भी माफ़ कर देंगे। लेकिन शिर्क उसी सूरत में माफ़ होगी जब इंसान शऊर के साथ इस दुनिया में तौबा करके बुराइयां छोड़ के शिर्क छोड़कर नेकियां कर स्टार्ट कर चुका हो। और जब मूसा अलैहिस्सलाम का गुस्सा ठंडा हुआ तो उसने तख्तियां उठा लीं, और इनकी तहरीर के मुताबिक ये इन लोगों के लिए हदायत और रहनुमाई थी जो अपने परदिगार से डरते थे। आयत नंबर 155। वख्तारा मूसा कौमहु सबईना रजुलन लिमीकातिना फलम्मा अखज़तहुमुर रजफतु क़ाला रब्बी लौ शि'ता अहलकतहुम मिन कब्लु व इय्याया अतुहलिकुना बिमा फ़अल सुफ़हाउ मिन्ना इन हिय इल्ला फ़ितनतुक तुज़िल्लु बिहा मन तशाउ व तहदी मन तशा अंत वलियुना फ़ग़फ़िर लना वरहमना व अंत खैरुल गाफिरीन आमीन। और हमारी तयशुदा मियाद के लिए मूसा अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम से 70 आदमी चुन लिए। फिर जब इन्हें ज़लज़ले ने आ लिया तो मूसा अलैहिस्सलाम ने अर्ज़ किया, परवरदिगार, अगर तू चाहता तो इससे पहले भी इन्हें और मुझे हलाक कर सकता था। क्या तू हम सब को इस जुर्म में हलाक करता है जो हम में से कुछ नादानों ने किया था, यानी शिर्क के हवाले से। ये तो तेरी एक आजमाइश थी जिसके ज़रिए से तू जिसे चाहे गुमराह करता है और जिसे चाहे सीधी राह दिखाता है, और तू ही हमारा सरप्रस्त है, लिहाजा हम पर हमें माफ़ फरमा और हम पर रहम फरमा, और तू ही सबसे बढ़कर माफ़ फरमाने वाला है। 70 मुंतखब आदमियों का दीदार इलाही का मुतालबा और उनकी मौत का वाक़या यहाँ पर बयान है। जब इन्हें अपनी ज़िंदगी का लाएअमल बनाने के लिए तख्तियाँ दी गईं, तो इन लोगों ने सैयदना मूसा अलैहिस्सलाम पर भी बदएतमादी का इज़हार कर दिया और कहने लगे कि हमें कैसे मालूम हो कि ये वाक़ई अल्लाह की तरफ से नाज़िल शुदा हैं। तो मूसा अलैहिस्सलाम ने कौम का ये सवाल अल्लाह के हुज़ूर पेश कर दिया, तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने फरमाया कि अच्छा, इनमें से 70 आदमी मुंतखब करके, यानी जो सरदार हों, बड़े हों, कुछ शऊर रखते हों, फ़लाँ वक्त कोहे तूर पर ले आओ। मूसा अलैहिस्सलाम ने हर कबीले के 6-6 आदमी मुंतखब किए, तो ये 72 हो गए। आपने फरमाया कि जो 2 आदमी रज़ाकाराना तौर पर पीछे रह जाएँ, इन्हें भी इतना ही सवाब मिलेगा जितना जाने वालों को मिलेगा। इस तरह 2 आदमी रज़ाकाराना तौर पर अलग हो गए और बाकी 70 आदमी सैयदना मूसा अलैहिस्सलाम के साथ कोहे तूर की जानिब रवाना हो गए। वहाँ पहुँचे तो इन सब लोगों की मौजूदगी में अल्लाह ताला सैयदना मूसा अलैहिस्सलाम से हम कलाम हुए। तो इन लोगों ने ये एतराज़ जड़ दिया कि हमें ये कैसे मालूम हो कि तुमसे ए मूसा हम कलाम होने वाला अल्लाह है।
جب تک ہم اس ہم کلام ہونے والے یعنی اللہ کو واضح طور پر دیکھ نہ لیں گے۔ ہم کیسے یقین کریں؟ ان کا یہ مطالبہ ناممکن الوقوع تھا۔ جب موسیٰ علیہ السلام خود بھی اللہ کی تجلی کو برداشت نہیں کر سکے تو یہ بیچارے کس کھیت کی مولی تھے؟ پھر ان کی کٹ حجتیوں کی بھی انتہا ہو چکی تھی، ویسے بھی لاتوں کے بھوت بھاتوں سے نہیں ماننے والے تھے۔ چنانچہ ان پر اللہ کا قہر نازل ہوا اور اوپر سے صاعقہ، جیسے کہ سورہ البقرہ میں بھی مذکور ہے، یعنی اوپر سے بجلی کی کڑک اور نیچے سے زلزلہ، جیسے یہاں مذکور ہے کہ عذاب آیا اور یہ 70 کے 70 آدمی اسی جگہ پر ہلاک ہو گئے۔ تو سیدنا موسیٰ علیہ السلام کی پھر دعا سے ان 70 آدمیوں کو دوبارہ زندہ کیا گیا۔ اب موسیٰ علیہ السلام حیران اور پریشان کھڑے تھے کہ کریں تو کیا کریں؟ نہ جائیں، یعنی کہ اگر اسی طرح طور کی طرح سے اتر کر نہیں جاتے تو قوم شرک میں مبتلا ہو جائے گی، اور اگر جاتے ہیں تو پھر کیا معاملہ ہوگا؟ کیا کہیں گے کہ وہ بندے کہاں چھوڑ آیا ہوں؟ تو قوم کے پاس آتے تو ان کا پہلا سوال یہی ہوتا کہ جو آدمی آپ کے ساتھ گئے وہ کہاں گئے؟ اور ان ہلاک شدہ آدمیوں کے پاس رہنے کا بھی کچھ فائدہ نہ تھا۔ آخر اللہ ہی سے فریاد کی کہ یا اللہ، اگر انہیں بلکہ مجھے بھی ہلاک کرنا ہی تھا تو ان کی قوم کے سامنے کرتا تاکہ مجھ پر کوئی الزام نہ آتا۔ اب تیرے اعلانیہ دیدار کا مطالبہ تو چند نادانوں نے کیا تھا، جس کی پاداش میں تو نے سب کو ہلاک کر دیا۔ یہ سارے کا سارا واقعہ ایک آزمائش تھا جس میں کچھ لوگ گمراہ ہوئے اور باقی رائے راست پر بھی قائم رہے۔ لہٰذا ہم پر رحم فرمائیے، ہمیں معاف فرمائیے۔ چنانچہ آپ کی دعا سے ان ہلاک شدہ لوگوں کا قصور معاف کر دیا گیا اور انہیں دوبارہ زندگی بخش دی گئی، جیسا کہ سورہ البقرہ آیت 56 میں بھی ہم پڑھ کے آئے ہیں۔ آیت نمبر 156، وَاكْتُبْ لَنَا فِي هَٰذِهِ الدُّنْيَا حَسَنَةً وَفِي الْآخِرَةِ إِنَّا هُدْنَا إِلَيْكَ قَالَ عَذَابِي أُصِيبُ بِهِ مَنْ أَشَاءُ وَرَحْمَتِي وَسِعَتْ كُلَّ شَيْءٍ فَسَأَكْتُبُهَا لِلَّذِينَ يَتَّقُونَ وَيُؤْتُونَ الزَّكَاةَ وَالَّذِينَ هُمْ بِآيَاتِنَا يُؤْمِنُونَ۔ اور ہمارے لیے اس دنیا میں بھی نیکی لکھ دے اور آخرت میں بھی، ہم نے تیری طرف رجوع کر لیا۔ اللہ تعالیٰ نے جواب میں فرمایا، سزا تو میں اسی کو دیتا ہوں جسے چاہوں گا، مگر میری رحمت ہر چیز کو گھیرے ہوئے ہے۔ لہٰذا جو لوگ پرہیزگاری کرتے، زکوٰۃ دیتے اور ہماری آیات پر ایمان لاتے ہیں، ان کے لیے میں رحمت ہی لکھوں گا۔ تو اللہ کی رحمت دنیا میں سب کے لیے عام ہے۔ موسیٰ علیہ السلام نے اپنی امت کے لیے دنیا اور آخرت دونوں جگہ کی بھلائی طلب فرمائی، تو اللہ تعالیٰ نے جواب میں فرمایا، اصل چیز جس پر اس کائنات کا سارا نظام چل رہا ہے وہ تو میری رحمت ہے، اور ساری مخلوق میری رحمت سے فائدہ اٹھا رہی ہے۔ سزا تو میں صرف اس شخص کو دیتا ہوں جس کی نافرمانیوں کی بنا پر وہ اس کے مقدر ہو چکی ہوتی ہے، بلکہ وہ بھی بسا اوقات دنیا میں میری رحمتوں سے فائدے اٹھاتے رہتے ہیں۔ اور جس خیر اور بھلائی کا تم مطالبہ کر رہے ہو کہ دنیا میں بھی یہ نعمت ملے اور آخرت میں بھی، تو یہ صرف ان لوگوں کے حصہ ہے جو ہماری آیات پر ایمان لاتے ہیں اور تقوی کی راہ اختیار کرتے ہیں اور اپنے اموال سے ہمارا حق یعنی زکوٰۃ بھی ادا کرتے ہیں۔ ایسے لوگ دنیا اور آخرت دونوں جگہ میری رحمت سے ہمکنار ہوں گے۔ یہاں تک موسیٰ علیہ السلام کی دعا کا جواب ختم ہو گیا۔ آیت نمبر 157، الذین یتبعون الرسول النبی الامی الذی یجدونہ مکتوبا عندہم فی التوراۃ والانجیل یأمرهم بالمعروف وینہی عن المنکر ویحل لهم الطیبات ویحرم علیہم الخبائث ویضع عنہم اسرہم والاغلال التي كانت علیہم فالذین آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذی انزل معه اولئک هم المفلحون۔ جو لوگ اس رسول کی پیروی کرتے ہیں جو نبی امی یعنی صلی اللہ علیہ وسلم ہے، جس کا ذکر وہ اپنے ہاں تورات اور انجیل میں لکھا ہوا پاتے ہیں، وہ رسول انہیں نیکی کا حکم دیتا اور برائی سے روکتا ہے، ان کے لیے پاکیزہ چیزوں کو حلال اور گندی چیزوں کو حرام کرتا ہے، ان کے بوجھ ان پر سے اتارتا ہے اور وہ بندشیں کھولتا ہے جس میں وہ جکڑے ہوئے تھے۔ لہٰذا جو لوگ اس پر ایمان لائیں اور اس کی حمایت اور مدد کی، اس روشنی کی پیروی کی جو اس کے ساتھ نازل کی گئی، تو یہی لوگ فلاح پانے والے ہیں۔
यहाँ अब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात की जा रही है। बाइबल की आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुतालिक कई बिशारतें हैं। इस आयत में खिताब दौर नबी के अहले किताब और दूसरे लोगों सब के लिए है, यानी जो उस दौर में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में मौजूद थे अहले किताब, उनसे खिताब है। क्योंकि आज भी अल्लाह की रहमत के असूल के ज़राए वही हैं जो सैयदना मूसा अलैहिस्सलाम को इनकी दुआ के जवाब में बताए गए थे, यानी जो लोग अल्लाह की आयत पर ईमान लाएं, अल्लाह की नाफरमानी से डरते रहें और ज़कात अदा करते रहें, और मज़ीद शर्त ये कि इस मौजूदा नबी उम्मी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अतात और इत्तबा भी करें, जिसकी बिशारत आज भी तौरात और इंजील में मौजूद है और अहले किताब इन्हें पढ़ते और अच्छी तरह समझते और जानते हैं। मसलन इस्तिस्ना बाब 18 आयत 19 15 टू 19 में है, और मता बाब 21 आयत 33 से 46 में है। यूहन्ना बाब 1 आयत नंबर 19 से 21 में है, और यूहन्ना बाब 14 में आयत 15 से 17 तक है। नीज आयत 25 और 30 में भी है। यूहन्ना बाब 14 आयत 25 और 26 में भी है, और यूहन्ना बाब 16 आयत 7 से 15 में भी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आने की खुशखबरियाँ मौजूद हैं। और उम्मी का लफ्ज़ गालिबन यानी वालदा की तरफ मंसूब है, यानी जिस तरह बच्चा माँ के पेट से पैदा होता है और किसी का शागिर्द नहीं होता, चुनाचे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उम्र भर किसी मखलूक के सामने यानी बैठ कर आपने इल्म हासिल नहीं किया। इसके बावजूद जिन उलूम व मारिफ शरिया के आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुअल्लिम बने, पूरी दुनिया इनकी मोतरिफ है, और पढ़े लिखे और दानिश्वरों में से किसी की ताकत नहीं कि इसका अशर अशीर भी पेश कर सकें। इस तरह नबी उम्मी का लक़ब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए माया सदर इफ्तिखार है, और आपके उम्मी होने में जो हिकमत थी वो कुरान ने मुतअद्दिद मकामात पर बयान कर दी। अगली बात जो इस आयत में बताई जा रही है वो है अमर बिल मारूफ और नही अनिल मुनकर की अहमियत। ये अमर बिल मारूफ व नही अनिल मुनकर का फरीज़ा इतना अहम है जिसे तमाम आसमानी शरीयतों में वाजिब करार दिया गया है। बहुत सी कौमों पर महज इसलिए अज़ाब आया कि उन्होंने इस फरीज़े पर अमल करना छोड़ दिया था। चुनाचे किसी नबी के सच्चा होने का एक मेयार ये भी है कि वो अपने पैरोकारों को इस फरीज़े को बजा लाने का हुक्म देता है या नहीं। हरकल शहंशाह रूम ने जब अबू सुफियान को बुलाकर चंद सवालात पूछे थे, तो इनमें से एक सवाल ये भी था कि क्या कि वो नबी कैसी बातों का हुक्म देता है। तो अबू सुफियान ने बताया कि वो फ़लाँ फ़लाँ भले कामों का हुक्म देता है और फ़लाँ फ़लाँ बुरे कामों से रोकता है। तो हरकल ने कहा कि तमाम नबी ऐसा ही किया करते हैं। ये सही बुखारी की हदीस है। अगली बात जो इस आयत में बताई जा रही है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बाज़ चीज़ों को हलाल और बाज़ को हराम करना, यानी वो पाकीज़ा और हलाल अशिया जिन्हें याकूब अलैहिस्सलाम ने अपने ऊपर हराम कर दिया था, फिर उलमा यहूद ने इन चीज़ों को मुस्तकिल तौर पर हराम दे दिया। जैसे कि हमने पीछे पढ़ा कि याकूब अलैहिस्सलाम ने तो वो अशिया अपनी बीमारी की वजह से छोड़ रखी थी, वो कोई शरई हुक्म नहीं था, लेकिन उलमा यहूद ने उनको मुस्तकिल हराम करार दे दिया, या वो चीज़ें जो इनकी नाफरमानियों के बायस इन पर हराम कर दी गई थीं वो सब शरीयत मोहम्मदिया में हलाल कर दी गई। मसलन ऊँट का गोश्त, गाय और बकरी की चर्बी वगैरह, और बाज़ हराम चीज़ों को यहूद ने हलाल करार दे दिया था, जिन्हें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शरीयत में फिर से हराम करार दिया गया, जैसे सूद और गैर यहूदी लोगों का माल हर जायज़ और नाजायज़ तरीके से हलाल और जायज़ समझकर हासिल करना। इस जुमले का मतलब यानी अगरचे अहले किताब की तरफ मालूम होता है, ताहम इसका हुक्म आम है जिसमें मुसलमान भी शामिल हैं। चुनाचे अल्लाह के अता करता इसी इख्तियार की रूह से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तमाम दरिंदों और पंजे से शिकार करने वाले परिंदों और घरेलू गधे का गोश्त खाना हराम करा दिया। अलावा अजी खबाइस में वो अशिया खुर्दनी भी शामिल हैं जो गंदी, बासी, बदबूदार या गली सड़ी हो गई हों। छठी बात जो इस आयत में है कि बनी इसराइल पर अहकाम में सख्ती, इसमें वो कयूद और बंदिशें भी शामिल हैं जिनका इन्हें शरन हुक्म था, जैसे इन्हें कत्ल के बदले सिर्फ किसास का हुक्म दिया गया था, दियत या खून बहा की रियायत या रुखसत नहीं दी गई थी, या अगर इनके जिस्म के किसी हिस्से पर पेशाब के छींटे पड़ जाते तो वो जिस्म का इतना हिस्सा कैंची से काट देता। जबकि हमारी शरीयत में ऐसा हिस्सा सिर्फ धोने से पाक हो जाता है, और ऐसी बंदिशें भी जो इनके उलमा ने खुद से लगाई हुई थी, जैसे अगर इनकी कोई औरत हाइजा हो जाती तो ना इनके हाथ का पका हुआ खाना खाते,
نہ اس کے ساتھ کھاتے بلکہ اسے اپنے گھر میں بھی نہ رہنے دیتے اور ایسی عورتوں کا کسی الگ جگہ رہائش کا بندوبست کیا کرتے۔ یہ بھی صحیح مسلم کی حدیث میں موجود ہے۔ جبکہ ہماری شریعت میں ماسوائے صحبت کرنے کے اور کوئی پابندی نہیں، پھر ان میں وہ پابندیاں بھی شامل ہیں جو ان کے فقیوں نے فقی مشگافیوں سے اور ان کے زاہدوں نے اپنی پرہیزگاری میں غلو کی وجہ سے اور جاہل عوام نے اپنے توہمات سے عائد کر رکھی ہیں۔ اسی نبی امی کا کام یہ ہے کہ ایسی تمام جکڑ بندیوں کے بوجھ سے لوگوں کو نجات دیں۔ جو آخری بات جو اس آیت میں بتائی گئی کہ نور سے مراد کتاب و سنت یا وحی الہی ہے، اس نبی امی کی مذکورہ بالا صفات اور لوگوں پر ان کے احسانات کا ذکر کرنے کے بعد تمام لوگوں سے اللہ فرماتا ہے کہ تمہیں اپنے نبی پر ایمان لانا چاہیے، اس کی عزت و تکریم کا بھی کوئی کسر اٹھا کر نہیں رکھنی چاہیے اور اس کی حمایت میں اس کا بھرپور ساتھ دینا چاہیے اور اس روشنی کی پیروی کرنی چاہیے جو ہم نے اس کے ساتھ نازل فرمائی۔ روشنی سے مراد کتاب اللہ یعنی قرآن مجید ہے اور اس پر عمل کرنے کا طریقہ کار یعنی سنت نبوی صلی اللہ علیہ وسلم ہے۔ اگر تمام مذکورہ بالا کام کرو گے تو تبھی تم کامیاب ہو جاؤ گے۔ تو آج کی آیات میں ہم نے تھوڑا سا حصہ پیچھے سے موسیٰ علیہ السلام کی قوم یعنی بنی اسرائیل کا پڑھا کہ کس طرح انہوں نے اللہ تعالیٰ کے ساتھ بھی یہ معاملہ کیا کہ کوہ طور پر جانے کے بعد بجائے اس کے کہ اللہ تعالیٰ کے حضور عاجزی کرتے، معافیاں مانگتے، گڑ گڑاتے، اپنے لیے دنیا اور دین کی بھلائیاں مانگتے، انہوں نے وہاں جا کے یہ مطالبہ کیا کہ ہمیں اللہ کو سامنے دکھاؤ، ہمیں یقین ہی نہیں کہ یہ اللہ نے تم سے بات کی ہے، جس پر اللہ تعالیٰ نے ان پر عذاب نازل کیا اور ساری زندگی بنی اسرائیل ایسے ہی اعتراضات کرتے رہے اور جس کی وجہ سے پھر انہیں کم ہی ہدایت نصیب ہوئی اور آج بھی آپ دیکھ رہے ہیں کہ پھر کیا حال ہے یہود کا اور کس طریقے سے وہ جو ہے وہ اسرائیل اس وقت فلسطین کے اوپر جو ہے وہ ظلم ڈھا رہا ہے اور کہنے کو تو دنیا میں وہ اپنے آپ کو کامیاب کہہ رہے ہیں لیکن اپنی آخرت جو ہے انہوں نے ہمیشہ کی طرح برباد کر لی ہے۔ اور اس کے بعد پھر ہم نے آج کی آیات میں یہ پڑھا کہ جو تورات دی گئی تھی موسیٰ علیہ السلام کو وہ باعث رحمت تھی سب کے لیے یعنی اس دور کے مسلمانوں بنی اسرائیل کے لیے، اور پھر موسیٰ علیہ السلام نے اپنی قوم کے لیے دنیا اور آخرت کی بھلائی مانگی۔ ہر نبی اپنی امت کے لیے دنیا اور آخرت کی دعا مانگتا ہے اور ہمیں بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہی دعا سکھائی۔ قرآن پاک میں آتا ہے کہ ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار، ہم سب کو کثرت سے یہ دعا مانگنی چاہیے۔ پھر ہمیں یہ بھی پڑھا ہم نے کہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ میں میری رحمت تو سارے لوگوں کے لیے، ہر ایک میری رحمت سے فائدہ اٹھا رہا ہے تو سزا میں اس کو دیتا ہوں جس کو میں چاہوں گا، یعنی جو میری نافرمانیوں کی حد کر دے گا تو پھر اس کے لیے سزا ہے۔ اور اس کے بعد پھر اہل کتاب کو اور تمام لوگوں کو کہا جا رہا ہے کہ ایمان اس وقت تک مکمل نہیں ہوتا جب تک نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر، نبی امی پر ایمان نہ لایا جائے۔ تو جو لوگ نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لائیں گے وہی کامیاب ہوں گے۔ تو اللہ تعالیٰ ہم سب کو بہترین طریقے سے قرآن پاک کو سمجھ کر اس پر عمل کرنے کی توفیق دے اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مکمل اتباع نصیب فرمائے۔ اللہ تعالیٰ قرآن اور حدیث کے ذریعے ہماری دنیا کی زندگی کو بھی روشن فرمائے اور آخرت کے تمام مراحل کو ہمارے لیے آسان فرمائے۔ اللہم انا نسألک الحسن الخاتمہ، اللہم ثبت بکلمہ لا الہ الا اللہ عند الموت، آمین۔ سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔